आदाब, नमस्कार। तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड एक्स्ट्रा अकेडमी पे। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड यानी कि टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसी आ गई है, जिसमें उर्दू की भी काफ़ी सीटें आई हैं। तो जो बच्चा आरपीएससी के फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के बैच से जुड़ना चाहता है, वो चॉक एंड एक्स्ट्रा अकेडमी के बैच से जुड़ सकता है। मालूमात के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। और आपकी क्लासेस मॉर्निंग में चलती हैं। बाकी जो फर्स्ट पेपर हैं यानी कि उसकी क्लासेस जल्दी शुरू कर दी जाएंगी। इसके लिए आप लोग चॉक एंड एक्स्ट्रा अकेडमी पर बने रहिए। यह आप उर्दू वाले तमाम तालिब इल्मों के लिए एक खुशखबरी है कि आप लोगों की आरपीएससी की तैयारी अब यूट्यूब पर कराई जाएगी। तो बने रहिए इस यूट्यूब चैनल के वीडियो में। तो आज का हमारा टॉपिक है शाद अजीमाबादी, जिनकी पैदाइश 1846 ईस्वी में हुई थी और वफ़ात 1927 ईस्वी में हुई थी। अली मोहम्मद शाद के वालिद सैयद अब्बास मिर्ज़ा इलाहाबाद के रहने वाले थे। वो 14-15 साल की उम्र में अजीमाबाद पटना चले गए, जहां अली मोहम्मद यानी शाद अजीमाबादी 1846 ईस्वी में पैदा हुए। तालीम घर ही पर हुई और शाद अजीमाबादी की तालीम घर पर ही हुई थी, जिसका सिलसिला 4 साल की उम्र से शुरू हो गया था। और जब ये 4 साल के हुए तभी से इनकी पढ़ाई शुरू हो गई थी। अरबी फ़ारसी की तालीम हासिल करने के बाद कुछ अरसे तक अंग्रेज़ी भी पढ़ी। अपनी ज़ाती लियाकत और लायके इसातिज़ा की तरबियत से उर्दू, फ़ारसी और अरबी ज़ुबानों नेज़ मज़हबी उलूम और फ़न शेर में ऐसी महारत हासिल है कि उनका शुमार दौरे जदीद के अहले इल्म शोरा में होता है। उलूम इस्लामी के तहसील के साथ साथ उन्होंने ईसाइयों, पारसियों और हिंदुओं की मजहबी किताबें भी पढ़ी थीं। मतलब वो अपने मजहबी किताबों के अलावा हिंदू की और पारसी की भी किताबें पढ़ी थीं। उनके इल्मी खिदमात के एतराफ़ में हुकूमत ने 1891 में उन्हें खान बहादुर का खिताब दिया था। मतलब उन्हें कब खान बहादुर का खिताब मिला था? तो 1891 ईस्वी में। 1927 में शाद ने इस जहान फ़ानी से कूच किया और 1927 ईस्वी में शाद अजीमाबादी की वफ़ात हो गई थी। और नस्र व नज़्म दोनों में शाद ने कई तसानीफ़ अपनी यादगार छोड़ी, जो कद्र की निगाह से देखी जाती हैं। उनकी चंद किताबें उनके ज़िंदगी में शाये हो गई थीं। शाद की गज़लों का दीवान उनकी वफ़ात के बाद 1938 में उनके शागिर्द हमीद अजीमाबादी ने मुरतब किया था। इनके जो शाद अजीमाबादी हैं, इनके जो शागिर्द थे हमीद अजीमाबादी थे और इन्होंने ही उनके वफ़ात के बाद उनकी एक मजमुआ को जिसका नाम है नग़्मुल इल्हाम के नाम से शाये किया। बाद में उनके खुदनविश्त और मुतअद्दिद मजमुए भी मंज़र आम पर आए। शाद ने मसनवी, गज़ल, कसीदा और मर्सिया और दूसरी असनाफ़ सुखन में तबा आज़माई की, लेकिन उनकी शोहरत का बास उनकी गज़ल हैं, जो सादगी और खुलावट, तरन्नुम व शीरीनी, कैफ़ व सुरूर और असर व तासीर के बदौलत लायके तवज्जो हैं। शाद के ज़माने में गज़ल का ज़ोर और असर कम होने लगा था। शाद ने उसे एक नई ज़िंदगी दिलाने में अहम किरदार अदा किया। गज़ल को निखारने, संवारने और इस्तेहकाम बख्शने में शाद का ख़ास हिस्सा है। ज़ुबान की सफाई व सादगी शाद की शायरी का ख़ास वस्फ़ है। वारदात क़ल्बी के साथ साथ अखलाक़ फ़लसफ़ा और तौहीद उनके महबूब मौज़ूआत हैं। इन सब को वो अपने लतीफ़ अंदाज़ बयान से दिलपज़ीर और पुरतासीर बना देते हैं। तो शाद अजीमाबादी से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंस फैक्ट देखते हैं।
جیسے شاد عظیم آبادی کا اصل نام جو تھا وہ سید علی محمد تھا، اور ان کا تخلص جو تھا وہ شاد تھا۔ خطاب جو ان کو ملا تھا خان بہادر خاں کا خطاب ملا تھا۔ ان کا شہر جو تھا وہ عظیم آباد یعنی کہ پٹنہ میں تھا۔ پیدائش 1846 عیسوی پٹنہ میں اور وفات 1927 عیسوی پٹنہ میں ہوئی تھی۔ والد سید عباس مرزا، ان کے والد کا نام جو تھا وہ سید عباس مرزا تھا۔ شاعری کے استاد شاہ الفت حسین فریاد یہ خواجہ میردرد کے شاگرد تھے۔ شاہ الفت حسین نے شاد عظیم آبادی کا تخلص شاد تجویز کیا تھا۔ جو شاد عظیم آبادی تھے ان کے جو شاعری کے استاد تھے وہ شاہ الفت حسین تھے، اور انہوں نے ہی ان کو شاد کا تخلص تجویز کیا تھا۔ غزل میں آتش لکھنوی سے متاثر تھے، اور غزل میں یہ کس سے متاثر تھے تو آتش لکھنوی سے متاثر تھے۔ مرثیہ میں انیس اور دبیر سے متاثر تھے۔ مرثیہ کا مشورہ انیس نے شاد کو دیا تھا۔ شاد نے مرثیے بھی کہے ہیں۔ شاد کی ملاقات حالی و سر سید سے ہوئی تھی۔ اگر یہ سوال آتا ہے کہ شاد کی ملاقات کس سے ہوئی تھی تو شاد کی ملاقات حالی و سر سید سے ہوئی تھی۔ 1891 میں برطانوی حکومت نے خان بہادر کا خطاب دیا تھا۔ ادبی خدمات 1889 میں آنریری مجسٹریٹ بنے اور اس کے بعد 16 برس تک میونسپل کمشنر رہے۔ اس لیے ان کی پینشن 1000 روپے ملتی تھی۔ اس سمے ان کی پینشن کتنی ملی تھی؟ 1000 روپے ملتی تھی۔ 1874 میں شاد نے 7 روز اخبار نسیم سحر کا اجرا کیا تھا۔ ان کا ایک اخبار تھا جس کا نام کیا تھا؟ نسیم سحر۔ 1875 میں شاد نے شہر کے لڑکوں کو اردو فارسی تعلیم کے لیے زبیدۃ المدارس اسکول قائم کیا، اور 1845 عیسوی میں 1875 میں شاد نے شہر کے بچوں کے لیے مطلب جو پڑھنے والے اسٹوڈنٹ تھے ان کے لیے وہ ایک اسکول قائم کیا جس کا نام تھا زبیدۃ المدارس۔ شاد کی کل تصانیف 32 ہیں۔ شاد کی کل کتنی تصانیف ہیں تو 32 ہیں۔ شاد کی غزلوں کا دیوان ان کے شاگرد حمید عظیم آبادی نے 1928 عیسوی میں مرتب کر کے نغمہ الہام کے نام سے شائع کیا۔ جو شاد کی غزلوں کا دیوان تھا تو ان کے ایک شاگرد تھے جن کا نام تھا حمید عظیم آبادی، تو انہوں نے اسے نغمہ الہام کے نام سے شائع کیا تھا۔ نغمہ الہام میں خانہ الہام، حیات فریاد، رباعیات شاد، سروس مستی، مادر وطن، یہ شاد عظیم آبادی کی مثنوی ہے۔ جو مادر وطن ہے یہ شاد عظیم آبادی کی مثنوی ہے، جبکہ فروغ ہستی نظموں کا مجموعہ ہے اور اندھیر نگری دیوان ہے۔ کلام شاد کی زندگی میں چھپنے والا دیوان ہے۔ شاد کی کہانی اور شاد کی زبانی ان کی خود نوشت ہے۔ شاد کی مثنویاں، کچھ مثنویاں ہیں جیسے پہلی ہے مادر وطن، دوسری نالۂ شاد، تیسری نغمہ جاں فضا، چوتھی ہے یاد حبیب، پانچویں ہے چشمہ کوثر، چھٹی ہے ثمرۂ زندگی، ساتویں ہے فغان دلکش، آٹھویں ہے نالۂ دلکش۔ شاد کے دیوان میں 1200 غزلیں شامل ہیں۔ شاد کے دیوان میں کتنی غزلیں شامل ہیں تو 1200 غزلیں شامل ہیں۔
اور 11,500 اشعار شامل ہیں، اور اشعار کی تعداد کتنی ہے؟ 11,500۔ شاد کی مرثیہ فکر بلیغ ہے۔ شاد کی اقوال: سید سلیمان ندوی نے شاد کو اس دور کا میر کہا ہے۔ قاضی عبدالودود نے شاد کی خود نوشت کا تحقیقی جائزہ لینے کے بعد کہا ہے کہ وہ جھوٹوں کا بادشاہ تھا۔ نور الحسن نقوی نے شاد کو دبستان عظیم آبادی کی آبرو کہا ہے۔ تو آج کا ہمارا ویڈیو یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔